इंसान हो गया। मेरे पैगंबर ने फरमाया इसी वजह से बैठे हो? जी अल्लाह के नबी, आपकी सूरत के मिलने पर शुक्रिया अदा कर रहे हैं। मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे सहाबा तुम मस्जिद के अंदर थे और मैं अपने हुजरे के अंदर था। मेरे पास जिब्राईल आए और जिब्राईल ने आके मुझे बतलाया कि इस वक्त अल्लाह फरिश्तों की मजलिस में सहाबा के ऊपर फख्र कर रहा है। अगर सहाबा अल्लाह का शुक्रिया अदा करते हैं, अल्लाह भी फख्र करता है। आप हजरात हुजूर की मोहब्बत में तशरीफ लाए हैं, हुजूर की शान सुनने के लिए तशरीफ लाए हैं, तो मुझे अल्लाह की जात से कभी उम्मीद है अल्लाह इस वक्त फरिश्तों की मजलिस में फख्र कर रहे होंगे। फरिश्तों, तुमने इन्हीं लोगों के बारे में कहा था कि दुनिया के अंदर जाके खून खराबा करेंगे। इन लोगों पे नजर तो डालो, मुख्तलिफ जुबानों से ताल्लुक रखने वाले, मुख्तलिफ बिरादरियों से ताल्लुक रखने वाले, मुख्तलिफ बस्तियों से ताल्लुक रखने वाले, ये एक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में एक मजलिस के अंदर जमा हो चुके हैं। अल्लाह फिर फरिश्तों से फरमा रहे होंगे, फरिश्तों मैं भी इनसे मोहब्बत करता हूँ, तुम भी इनसे मोहब्बत करना शुरू कर दो। हम कितने खुश नसीब हैं, नबी अलैहिस्सलाम के तज़किरे करते हैं, अल्लाह भी खुश हो जाता है, अल्लाह के फरिश्ते भी हमसे मोहब्बत फरमाते हैं। नारे तकबीर, ताजो तख्त खत्म नबूवत, शान सहाबा, शान अहले बैत, शान औलिया अल्लाह, हजरत मौलाना पीर आमिर अख्तर साहब। हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे मगरिब की नमाज पढ़ी। आपने मगरिब की नमाज के अंदर आयत तौबा की तिलावत फरमाई, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। फरमाते हैं इस आयत का मेरे दिल के ऊपर इतना असर हुआ कि मेरी आंखों से आंसू बह पड़े। मैं नमाज के दौरान रोता रहा, जब नमाज मुकम्मल हो गई मैं नमाज के बाद भी रोता रहा, हत्ता कि मैंने पक्का इरादा कर लिया कि आज की रात अल्लाह के सामने सच्ची तौबा करूँगा। फरमाते काफ़ी देर के बाद इशा का वक़्त हुआ, मैं इशा की नमाज पढ़ के घर चला गया और रात के गुजरने का इंतज़ार करने लगा। जब रात का काफ़ी हिस्सा गुजर गया, मैं अपने घर से बाहर निकला, मैंने चेहरे को कपड़े के साथ छुपाया, मैंने बाहर निकल कर दाएं बाएं देखा तो मुझे कोई चलता हुआ नजर न आया। मैं रात के अंधेरे में मस्जिद नबी के अंदर पहुंचा तो मस्जिद के अंदर अंधेरा था, रोशनी का इंतजाम नहीं था, कोई चिराग नहीं जल रहा था। फरमाते हैं मैंने 2 रकअत नफल की नीयत बांधी कि नफल पढ़ के अल्लाह के सामने तौबा करूंगा, मुआफ़ी मांगूंगा। फरमाते मैंने 2 रकअत नमाज की नीयत बांधी, अचानक मुझे मस्जिद के कोने से किसी के रोने की आवाज आई। जिस सिमत से आवाज आ रही थी मैं नमाज मुकम्मल करके उस तरफ गया, मुझे चेहरा तो नजर नहीं आ रहा था, लेकिन जब मैंने आवाज पे गौर किया वो आवाज मुअज्जिन रसूल हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की थी, जो रात के अंधेरे में रो रहे थे। बिलाल की दुआ मुकम्मल हो गई। हजरत अबू ज़र फरमाते हैं मैंने बिलाल से कहा कि बिलाल एक काम करते हैं, तू दुआ मांग मैं आमीन कहूंगा, फिर मैं दुआ करूंगा तू आमीन कहना। हजरत बिलाल ने कहा बहुत अच्छी बात है। बिलाल ने दुआ करना शुरू कर दी, अबू ज़र आमीन आमीन कहते रहे। जब हजरत अबू ज़र की बारी आई दुआ के लिए हाथ उठाए और हाथ उठाने के बाद एक ही दुआ मांगी, अपनी तौबा को भी भूल जाते हैं। अल्लाह क़यामत के दिन महबूब के कदमों में जगह अता फरमा देना, अल्लाह क़यामत के दिन महबूब की रफ़ाक़त नसीब फरमा देना। हजरत बिलाल की तरफ से आमीन का जवाब न आया। हजरत अबू ज़र ने दूसरी मरतबा यही दुआ मांगी, जवाब न आया। तीसरी मरतबा दुआ मांगी, जवाब नहीं आया। आंखें बंद करके दुआ कर रहे थे। जब आंखें खोलकर बिलाल की तरफ देखा तो बिलाल बेहोश हुए जमीन के ऊपर पड़े हुए थे। अबू ज़र दौड़ के गए, पानी लेके आए, पानी के छींटे बिलाल के चेहरे पे मारे। बिलाल ने आंखें खोली। हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी ने फरमाया बिलाल अजीब दोस्ती है, मैं तेरी दुआ पे आमीन आमीन कहता रहा, मेरी बारी आती है तू मेरी दुआ पे आमीन नहीं कहता, बिलाल वजह क्या है? हजरत बिलाल ने अर्ज किया अबू ज़र आप जानते हैं कि हमारे पैगंबर इमामुल अंबिया है, वो क़यामत के दिन अंबिया के साथ नूर के मिंबर पे होंगे, सरदार ऊपर होता है
اور غلام نیچے ہوتا ہے۔ ابو ذر دعا بہت بڑی ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری نے کہا بلال میں اللہ کے نبی کے بغیر نہیں رہ سکتا، میں تو جنت کے اندر بھی آپ کے ساتھ رہوں گا۔ کیا شوق تھے، کیا تمنائیں تھی کہ جنت کے اندر بھی پیغمبر کے ساتھ وقت گزاریں گے۔ حضرت بلال خاموش ہو گئے اور ابو ذر نے زارو قطار رونا شروع کر دیا، حتیٰ کہ رونے کی آواز بلند ہوئی، میرے پیغمبر کے حجرے کے اندر آواز گئی۔ اللہ کے نبی وہاں سے مسجد کے اندر تشریف لائے۔ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جو ہی قدم مبارک مسجد نبی کے حال میں رکھا، میرے پیغمبر کے چہرے انور کی نور کی شعاعیں جب مسجد نبی کے حال پہ پڑی، وہ روشنی پڑی، وہ نور پڑا، تو مسجد نبی کا حال روشن منور معطر ہو گیا۔ میرے پیغمبر کے چہرے پہ مسکراہٹ تھی۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں حیران رہ گیا، میں تو رو رہا تھا لیکن پیغمبر کے لبوں کے اوپر رات کے وقت بھی مسکراہٹ تھی۔ پھر کسی کہنے والے نے کیا خوب کہا، حلیمہ میں تیرے مقدرات و صدقے، حلیمہ میں تیرے مقدرات و صدقے، تو مدنی دا جھولا جھولے دی بھی ہو سے، سوہنے دا مکھڑا نورانی نورانی، تو تکدی دا رہیے چمے دی بھی ہو سے، انگلی نپا کے بہڑے دے اندر خدا دے سجنوں ٹرے دی بھی ہو سے، کدی نال نزاکت دے وچ سوہنا اور رسدا بھی ہو سی تو منے دی بھی ہو سے، محبت دے وچ آکے بوسے دی خاطر لباں کو لباں وچ ملے دی بھی ہو سے، نوا کے سجا کے کجلا بھی پا کے تو ٹھوڑی ہلا کے ہنسے دی بھی ہو سے۔ سبحان اللہ۔ حضرت ابو ذر غفاری فرماتے میں نے دیکھا پیغمبر کے لبوں کے اوپر مسکراہٹ، نبی علیہ السلام نے میری طرف دیکھا اور فرمایا ابو ذر کیوں رو رہے ہو؟ میں نے جواب دیا یا رسول اللہ آپ کی محبت میں دعا کر رہا تھا۔ بلال کی طرف سے آمین کا جواب نہ آیا، دل ٹوٹ گیا، اگر یہ جواب دے دیتا دل خوش ہو جاتا۔ میرے پیغمبر نے فرمایا کوئی بات نہیں، تو دعا کے لیے ہاتھ اٹھا، دعا تو کرے گا، آمین میں کہوں گا۔ حضرت ابو ذر کی چیخ نکل گئی، یا رسول اللہ آپ میری دعا پہ آمین کہیں گے؟ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو ذر میں خود چل کے نہیں آیا، رب العالمین نے مجھے بھیجا ہے کہ ابو ذر آپ کی محبت میں عشق کے اندر دعا کر رہا ہے، آپ جائیے اور ان کی دعا پر آمین کہیے۔ میرے پیغمبر نے فرمایا چل دعا کے لیے ہاتھ اٹھا، دعا تو کرے گا، آمین میں کہوں گا۔ ابو ذر نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ یہاں کسی کہنے والے نے کیا خوب کہا، ملے قطرہ عشق محمد دا، ملے قطرہ عشق محمد دا، بھئی تخت شاہی دی لوڑ نہیں، دل مست رہے بچ مستی دے، بھئی عقل دنائی دی لوڑ نہیں، میرے قلب سیاہ گناہگار دے وچ تیری یاد دا ڈیوا بلدا رہے، ول ای جگ اون جگ قبر حشر، کسے بھئی روشنائی دی لوڑ نہیں، کر اپنے حبیب دا عشق عطا، آمین، کر اپنے حبیب دا عشق عطا، جگ سارے تو بے نیاز چکر، لو لو وچ ہوگے عشق نبی، کسے بھئی آشنائی دی لوڑ نہیں۔ حضرت ابو ذر نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کے ایک ہی دعا مانگی، اللہ جب رات کے اندھیرے میں تو نے محبوب کے قدموں کے اندر بٹھا دیا ہے، اب جنت کے اندر بھی محبوب کے قدموں میں بٹھا دینا۔ میرے پیغمبر نے فرمایا آمین۔ ابو ذر نے اپنی دعا کو وہیں پہ ختم کر لیا۔ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو ذر بلال خوش ہو جاؤ، اللہ نے آج تمہاری توبہ کو قبول فرما لیا۔ حضرت ابو ذر جلدی سے بول پڑے یا رسول اللہ کیا جنت کے اندر آپ کے قدموں میں جگہ ملے گی؟ میرے پیغمبر نے فرمایا ابو ذر کیوں پریشان ہوتا ہے، جنت تو اپنی جگہ پہ، جب قیامت کی دن میں جنت کی طرف جاؤں گا میری سواری کے دائیں طرف بلال ہوگا اور بائیں طرف ابو ذر تو ہوگا۔ نعرہ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، شان صحابہ، شان اہل بیت، شان اولیاء اللہ، نعرہ تکبیر۔ ہمیں عشق رسول کے اندر دعائیں مانگنی چاہیے، اللہ جب قیامت کا دن ہو
तेरे पैगंबर हौज़े कौसर पे खड़े हो, अल्लाह वो मुझे देख कर मुस्कुराए, मैं उनको देख के मुस्कुराऊं। ये दुआ हम में से हर गुनाहगार बंदा कर सकता है। ये भी दुआ कर सकते हैं, अल्लाह जब हम जन्नत के अंदर जाएंगे, अल्लाह कोई किसी की दावत करेगा, अल्लाह कोई किसी की दावत करेगा, अल्लाह तू जन्नत के अंदर हम गरीबों को, गुनाहगारों को ये तौफीक देना ताकि हम आमिना के लाल की दावत कर सके, आमिना के लाल को अपने घर बुला सके, जन्नत के अंदर महबूब की दावत कर सके। दुनिया के अंदर ये दुआएं मांगेंगे, अल्लाह ताला इंशाअल्लाह इन दुआओं को शर्फ कबूलियत अता फरमाएंगे। मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीनतुल मुनव्वरा में थे। हजरात साहबे किराम किसी जंग से वापस आए तो एक शख्स को गिरफ्तार करके लाए। उसको दुनिया सुमामा के नाम से याद करती है। सुमामा को मस्जिद नबी के सतून के साथ बांधा गया और आप अलैहिस्सलाम की खिदमत में सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, हम सुमामा को गिरफ्तार करके लाए हैं, इलाके का सरदार है, बड़ा है। मेरे पैगंबर सुमामा की मुलाकात